साथ मौजूद हैं डीएसपी सीआईए कोतवाली मियां कदीर साहब। उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं कि किस तरह से ये अंधे कत्ल की वारदात को ट्रेस किया। बहुत शुक्रिया मियां साहब, आपने वक्त दिया। ये बताइएगा मियां साहब के तकरीबन 2 साल कबल एक शख्स अगवा हुआ और उसके अगवा का तो मुकदमा दर्ज हुआ, लेकिन उसका कुछ अता पता नहीं था। पुलिस ने भी काफ़ी कोशिश की, लेकिन 2 साल के बाद उस कत्ल केस का ड्रॉप सीन हुआ और उसका पता लग गया कि उसे कत्ल किया गया है। असल में ये सारी स्टोरी है क्या और किस तरह इतनी ताख़ीर हुई, ये तफसीली तौर पे थोड़ी आगाह कीजिएगा। 24/7/2021 का ये वक़ूआ है जिस दिन दो दोस्त, एक तनवीर और एक सरवर, सही, आपस में करीबी दोस्त थे। वो घर से निकलते हैं कारोबारी सिलसिले। शदरे का ये जो है एरिया है, शदरा से रहने वाले हैं, वहाँ से ये निकलते हैं और शेखपुरा के एरिया में जाके, क्योंकि जो शदरा के बिल्कुल एडजेसेंट शेखपुरा है, बिल्कुल उसके साथ ही बाउंड्री से साथ ही जाते हैं। वहाँ जाके ये लोग रुक जाते हैं और उसके बाद जो हमें चीज़ें नज़र आती हैं, लोकेशंस उनकी वहाँ पे आती हैं, उसके बाद फ़ोन उनके बंद हो जाते हैं। सही, उसके बाद नहीं, उसके बाद कोई राब्ता नहीं होता, दोनों लोग ही नहीं मिलते। जो उनमें से दोनों में से 8 घंटे बाद एक शख्स जो है तनवीर, सही, जो अब हमारे मुकदमे में जो है ना वो कातिल है, अब मुकदमे में कातिल है, सही, और सरवर वो मकतूल है, जो दोनों दोस्त थे जिनका मैंने आपको जिक्र किया। तनवीर का 8 घंटे बाद मोबाइल खुल जाता। उन 8 घंटों में वो कहाँ जाता है, कहाँ नहीं जाता, ये बिल्कुल खामोशी होती है। लेकिन 8 घंटे बाद जब उसका मोबाइल खुलता है तो उसकी लोकेशन पहले आती है वहाँ पे फैसलाबाद की, उसके बाद चंद घंटों बाद उसकी लोकेशन आती है गुजरात की, फिर चंद घंटों बाद उसकी लोकेशन आती है लाहौर चूम की, फिर कुछ वक्त के बाद उसकी लोकेशन आती है गुजरांवाला की, फिर उसके बाद लोकेशन उसकी जो है ना, फिर उसका फ़ोन बंद हो जाता है। ये लोकेशन उसकी आती हैं, उसमें कॉल्स नहीं होती, लेकिन जो है ना वो लोकेशन, लेकिन सर्वर की लोकेशन नहीं आती। ये तनवीर की लोकेशन आ रही है, ये तनवीर की लोकेशन आ रही है। सर्वर टोटली जो है ना उसका वो शादरा के बाद जाके वो शेखपुरा के एरिया में फैक्ट्री के एरिया में वो सेल ऑफ हो जाता है। ठीक है। इनके तनवीर के जो लवाहिकीन है वो उस पर एफआईआर करवा देते हैं सर्वर पे। अच्छा, सर्वर पे एफआईआर करवा देते हैं कि सर्वर हमारे बेटे को लेके गया और वो वापस नहीं आया। 15-20 दिन बाद जो सर्वर के घर वाले हैं वो भी एफआईआर करवा देते हैं तनवीर पे, सही, अगवा की कि इनका बेटा तो मिल नहीं रहा, तो हमारा बेटा भी नहीं मिल रहा, तो हमारे बेटे को इसने अगवा किया। सही, एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात हो जाते हैं। पुलिस उसमें तफ्तीश करती है, पुलिस मुख्तलिफ बंदों जिन पे शक जो मुद्दई हजरात करते हैं उनको चेक करती है, लेकिन कोई क्लू सामने नहीं, और दोनों ही लोग नहीं मिलते, और दोनों लोग बिल्कुल नहीं मिलते। ये सिलसिला चलता रहा। लोकल पुलिस जितना कर सकती थी वो करती रही, अगवा के सिलसिले में जितना वो कर सकते थे उन्होंने किया। तफ्तीश मुख्तलिफ जो है ना वो जो है आईयूज़ वो करते रहे, लेकिन उसका कोई सिलसिला ना बना, सुराग नहीं मिला। तकरीबन 5 से 6 माह बाद जो सर्वर था उसका तो पता ना चला, लेकिन तनवीर घर वापस आ गया। अच्छा, वो आ जाता है वापस, वो वापस आ गया। सही, जब वापस आ गया तो उससे पूछा गया कि आप किधर थे। उसने पहले आए बाशाएँ किया, फिर खैर पता ये चल गया कि वो घर के पास ही करीब ही फैसिलिटी में एक फैक्ट्री है, वहाँ पे ही वो मुकीद रहा, वहाँ पे काम करता था, रात को सो जाता था। हो सकता है अपने घर आता रहा हो, लेकिन वो उस वक्त कोई बात खुल के सामने नहीं है। उसने अपने आप को हाइड किया हुआ था, तो वो उधर ही छुपा रहा। बड़ी तशवीशनाक बात। 7 माह तक। सही। वो जब वापस आ जाता है उसका केस सॉर्ट आउट हो जाता है, वो बता देता जी मैं हम लोग इकट्ठे गए थे, लेकिन वो जो है ना वो राइट चला गया, मैं लेफ्ट चला गया, हम लोग अपने अपने कामों पे चले गए, लेकिन ना मुझे उसका पता। तो अपना क्या बताया कि काम करा? ये उसने बताया कि जी मेरी फैमिली के साथ, मेरी मिसेस के साथ कोई झगड़ा था, सही, तो मैं नाराज होके गया था, तो मैंने इसलिए किसी से राब्ता नहीं किया, मैं वहाँ पे ठीक, जो झूठ बोल सकता था उसने वो करता था। ये सिलसिला मजीद आगे बढ़ा। तफ्तीश जो है वो उसकी सर्वर की तलाश जो है वो शुरू हो गई। इस सिलसिले में जो तनवीर था उसको पुलिस ने अच्छी तरह चेक भी किया। पुलिस ने जितनी बेहतरी से वो कर सकते उन्होंने किया, लेकिन उसका हासिल कुछ ना हो। सही। तफ्तीश आज से तकरीबन को 3-1 माह पहले सीए को जो है ना वो
منتقل ہو گئی، منتقل ہو گئی، آپ کے طرف آ گئی ہے یہ وہ تفتیش؟ تفتیش ادھر منتقل ہو گئی. کچھ عرصہ جو ہے نا یہ ہماری چوکی میں جو ہے نا انہوں نے بلا کے اس کو کرتے رہے. شادرہ جو ہے، شادرہ میں انہوں نے اس کو چیک کیا. اس کے چیک کرنے کے دوران یہ جو ہے اس کے جو بیانات بڑے ڈفرینٹ تھے ہر دفعہ ہی، بلکہ یہ ہیبیس کی ریٹ بھی انہوں نے کر دی. اس کو جب بلایا جاتا تو یہ ہمارے پاس آنے سے پہلے کورٹ کچہری کو رجوع کرتا. صحیح صحیح صحیح. ہراسمنٹ کی ریٹیں کر دیں کہ پولیس مجھے ہراس کر رہی ہے، میرا کوئی تعلق نہیں، کوئی سلسلہ نہیں. اور خاص طور پہ جو بات ہمیں جو ہے نا اس میں جو کلک کرتی تھی کہ اس کے جانے کے بعد جب یہ سارا سلسلہ چل رہا تھا، دونوں ایف آئی آرز ہو چکی، ایک بندہ واپس آ گیا صحیح. تقریباً کوئی 9 ماہ بعد یا 8-9 ماہ بعد ایک کال آتی ہے. اچھا، کسے؟ سرور کے بھائی کو، سرور کی بہن کو، سرور کے بہنوئی کو، جو مل نہیں رہا، جو مل نہیں رہا، جو اب ہمارا مقتول ہے. یہ 3-4 کالز آتی ہیں 10-10 سیکنڈز کی، اور اس کے بعد فون بند ہو جاتا ہے. اور اسی کے نمبر سے آتی ہے؟ اسی کے نمبر سے، مقتول سرور کے مقتول کے نمبر سے. صحیح. اور کوئی بات نہیں کرتا، صرف کال کرتا ہے، کال کر کے اس کے بعد بند کر دیتا. صحیح. اس سے گھر والوں کو ایک چیز ہوتی ہے کہ شاید ہمارا بیٹا زندہ ہے. بالکل. یہ کہاں کچھ پہ ہے؟ تھوڑے سے ریلیکس ہو جاتے ہیں، آ کے پولیس کو بتاتے ہیں، پولیس کو چیک کرتی ہے، اس کی لوکیشن جو ہے نا وہ گجرالے کے قریب آتی ہے. صحیح. لیکن تنویر جو ہے وہ ان کے پاس ہی ہوتا لاہور میں. جو ایک ہماری توجہ جس پہ ہے، جس طرف ہے، ایک پوائنٹ ہمارا جو ہے وہ ادھر ہی پر ہے، وہ ادھر ہی ہوتا ہے، وہ ادھر ہی ہوتا ہے. وہ بالکل پولیس کی نظروں کے سامنے سارا چل رہا ہے. وہ ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا. یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ ہم لوگوں کے پاس جب تفتیش چینج ہوئی، ہم لوگوں نے اس کا جو ہے نا سارا چیک کرایا کہ یہ کیا سم دوبارہ تو نہیں نکلی. اکثر ہوتا ہے سم اگر بلاک ہو جائے یا بہت عرصہ پڑی رہے، کسی اور کے نام الاٹ ہو جاتی ہے، منتقل ہو جاتی ہے، وہ کرنے کے بعد جو ہے نا اس کا بالکل اس کو کر دیتے ہیں، دوبارہ بھی نکل آتی کسی اور کے نام پر. بالکل ایسے ہی ہے. جب وہ سلسلہ دیکھا تو وہ سم وہی تھی جو اس وقت ایکٹیویٹ ہوئی تھی، دوبارہ وہ پرانی سی، جی نہ ری رجسٹرڈ ہوئی، نہ وہ ڈی ایکٹیویٹ کسی نے کروائی، وہ اسی طرح ہی اسٹل چلتی رہی. اب یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا کہ یہ کس نے کال کر دی. ہمارے لیے بھی تھا، مائٹ بھی وہ زندہ ہو، وہ جس طرح اس نے ہائیڈ کیا ہوا تھا ہو سکتا ہے اس نے بھی ہائیڈ کیا ہو. صحیح. لیکن نہ گھر کوئی رابطہ ہے، نہ کوئی سلسلہ ہے. تمام سی ڈی آرز لے لیں. پھر تنویر کو ہم نے لے لیا، تنویر کو اپنے پاس بلا لیا. تنویر سے کچھ کرتے رہے، کچھ نہیں. پرے پنچایتی ان کی اپنی چلتی رہی سلسلے جس میں قرآن پہ حلف نہیں ہوتا تھا. اچھا. بقول سرور کے لوائقین کے مقتول کے کہ قرآن پہ حلف دینے کی بات ہوتی لیکن حلف نہ دیتے. اچھا، تنویر نہیں دیتا تھا؟ تنویر نہیں دیتا تھا کہ وہ بچے کا کہاں پہ ہے کہاں نہیں. بس ایک ہی بات تھی، گئے تھے وہ ادھر چلا گیا، میں ادھر چلا گیا، وہ بس وہ تال مٹول سے کام لے رہا ہے. اس کو جو ہے نا مزید اس کو کرتے رہے، اس کو چیک کیا. چیک کرنے کے بعد پھر اس کے جو بیانات تھے وہ ڈفرینٹ ہوتے ہوتے اس حد تک آ گئے کہ جی ہم لوگ اکٹھے تھے. تو وہاں جا کے میں نے اس کو بے ہوشی کی دوائی پلائی تھی. کہاں؟ مطلب لاہور؟ یہ اس کے جو بیان تھا. اچھا. اب مزید اس سے جب ہم لوگوں نے کریدا تو اس نے بتایا کہ اس طرح یہ اس کا پری پلانڈ تھا سلسلہ. اچھا. اس نے اس چیز کا بتایا کہ ہم لوگ جب نکلنے سے پہلے میرا پلان تھا، اور میں نے ایک ڈاکٹر ان کے محلے میں تھے، ہم لوگوں نے اس کو بھی بلا کے انٹروگیٹ کیا، ان کا بیان لیا. یہ ملزم کا اعتراف جرم بتا رہے ہیں؟ یہ ملزم کا میں اعتراف صحیح. بتا رہا ہوں. یہ جو گفتگو ہے جو مقتول ہے، یہ تنویر کی بات ہو رہی ہے، تنویر کی بات.